मामूलात नबवी। बाद फजर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का मामूल था कि नमाज फजर पढ़कर तस्बीहात जिक्र के बाद मस्जिद ही में जा नमाज पर आलती पालती मारकर चार जानू बैठ जाते और सहाबाए किराम परवाना वार आसपास आकर बैठ जाते। यही दरबार नबूवत था, यही हल्काए तवज्जो था, यही दरसगाह होती थी, यही महफिल अहबाब बनती थी। यहीं आप नुज़ूल शुदा वही से सहाबा को मुतल्ला फरमाते थे। यहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फयूज़ बातनी और बरकाते रूहानी की बारिश इन पर फरमाते। यहीं आप दीन के मसाइल, माशरत के तरीक़े, मामलात के ज़ाब्ते, अखलाक की बारीकियां इनको तालीम फरमाते। लोगों के आपस के मामलात और मुक़द्दमात फैसल फरमाते। अक्सर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम सहाबा से दरियाफ्त फरमाते कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है, फिर खुद ही इसकी ताबीर बयान फरमा देते। फिर बाद में आपने ये मामूल तर्क फरमा दिया था। मदारिजुल नबूवत। कभी सहाबे किराम अस्नाइल गुफ्तगू में अदब के साथ जाहिलियत के किस्से बयान करते, कसीदे और अशार सुनाते या मुज़ाहे करते। आप सुनते रहते, कभी इन पर मुस्कुरा भी देते। इसके बाद आप इशराक की नमाज पढ़ते। अक्सर इसी वक्त माले गनीमत या लोगों के वजीफे तकसीम फरमाते। जब आफ्ताब निकल कर दिन खूब चढ़ जाता तो आप सलातुन नोहा यानी चाश्त की नफिलें कभी 4 कभी 8 रकात पढ़कर मजलिस बर्खास्त फरमाते और जिन बीवी की बारी उस दिन होती इनके घर तशरीफ ले जाते। वहां घर के कामों में लगे रहते। अक्सर घर के मुख्तलिफ काम खुद ही अंजाम देते। दिन में सिर्फ एक बार खाना तनावुल फरमाते, दोपहर में आराम फरमाते। सीरतुन नबी। कैलोना। फुर्सत होती तो दोपहर के खाने के बाद कुछ देर लेट जाते, इसको कैलोला कहते हैं। इस मसनून अमल के लिए सोना जरूरी नहीं, सिर्फ लेट जाना ही काफी है। हजरत अंस कहते हैं कि सलफ सहाबा पहले जुमा अदा करते थे, फिर कैलोला करते थे। बुखारी। हजरत खवाद बिन जुबैर ने कहा कि दिन निकलते वक्त सोना बेवकूफ़ी और दोपहर को सोना आदत और दिन छिपते वक्त सोना हमाकत, बेवकूफ़ी और नादानी की दलील है, या इन औकात में सोना तबीयत में ये खसाइल व सिफ़ात पैदा कर देता है। ज़ोहर की नमाज बाजमात अदा करने के बाद फिर अपनी मसरूफियाती ज़िंदगी में मशगूल हो जाती और असर की नमाज का ख़ास तौर पर ख्याल रखते। कुरान शरीफ में इसका खुसूसी हुक्म आया है, हाफिज़ू अलस सलावाती वस्सलातिल वुस्ता, सूरह बकरा 238। सलातुल वुस्ता से मुराद नमाज असर है। इसकी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ताकीद फरमाई है। असर की फ़र्ज़ नमाज से पहले 4 रकत नमाज पढ़ना सुन्नत है और इसकी बड़ी फजीलत वारिद है। फजर की नमाज की तरह असर की नमाज पढ़ने के बाद थोड़ी देर बैठे और ज़िक्र इलाही करता रहे, फिर दुआ मांगे। बहश्ती ज़ेवर। बाद असर। नमाज असर बाजमात पढ़कर अज़वाज मुताहरात में से एक एक के घर तशरीफ़ ले जाते, हाल पूछते और ज़रा ज़रा देर हर एक के यहाँ ठहरते और ये काम इतनी पाबंदी से करते कि हर एक के यहाँ मुकर्ररा वक्त पर पहुँचते और सबको मालूम था कि आप वक्त के बहुत कदर नशास और पाबंद हैं। बाद मगरिब। नमाज मगरिब बाजमात पढ़कर और नवाफिल अदायगी से फारिग होकर जिन बीवी की बारी होती आप शब गुजारने के लिए वहीं ठहर जाते। अक्सर तमाम अज़वाज मुताहरात उसी घर में आकर जमा हो जाती। मदीना की औरतें भी अक्सर जमा होती, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त औरतों को इल्म दीन की तालीम फरमाते थे। गोया ये मदरसा शबीना और मदरसा निस्फा कायम होता, जिसमें इंतहाई अदब और पर्दे के साथ औरतें इल्म दीन, हुस्न माशरत, हुस्न अखलाक की बातें इस मोहल्ले में आलम से सीखतीं। अल्लाह के रसूल अल्लाह की औरतों को, जिनकी गोद में बच्चों की पहली दरसगाह होती है, इल्म दीन से महरूम और तहजीब इस्लामी से नाआशना नहीं रखना चाहते थे। यहीं औरतें अपने मुकद्दमात पेश करतीं, आप इनका फैसला फरमाते। वो अपनी परेशानियां, शिकायतें, मजबूरियां बयान करतीं, आप उसको हल फरमाते। अगर कोई बैत करना चाहती तो यहीं आप इनको बैत फरमाते। इन अमूर पर कि अल्लाह का शरीक न बनाएंगी, चोरी ना करेंगी, बदकारी ना करेंगी, अपने बच्चों को कत्ल ना करेंगी और किसी को बहतान ना लगाएंगी और नेक कामों में रसूल के तरीक़े की खिलाफ वर्जी ना करेंगी। आप इनको बैत फरमाते और इनके लिए इस्तग़फ़ार फरमाते। ये मदरसा नमाज इशा तक कायम रहता, फिर आप नमाज इशा को मस्जिद जाते, औरतें अपने अपने घर वापस हो जाती। बाद इशा। नमाज इशा बाजमात पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शब की क़यामगाह पर जाकर सो जाते। इशा के बाद बातचीत करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद ना फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दाहिनी करवट सोते और अक्सर दाहिना हाथ रुखसारे मुबारक के नीचे रख लेते। चेहराए अनवर क़िबला की तरफ होता और मिसवाक हमेशा अपने सरहाने रखते।
سوتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ جمعہ، سورہ تغابن اور دیگر سورتوں کی تلاوت فرماتے۔ پھر جب بیدار ہوتے تو مسواک سے دانت مانجتے، وضو کرتے اور تہجد کی نفلیں پڑھتے۔ کبھی نفل نماز کے سجدے میں دیر تک دعا مانگتے، پھر کچھ دیر آرام فرماتے۔ جب فجر کی اذان ہوتی تو اٹھ جاتے، حجرہ شریفہ ہی میں 2 رکعت سنت پڑھ کر وہیں داہنی کروٹ ذرا لیٹ جاتے، پھر مسجد میں تشریف لے جا کر باجماعت نماز فجر ادا فرماتے۔ یہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات روزانہ۔ کردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا نے مجھے اس لیے نبی بنایا ہے کہ میں پاکیزہ اخلاق اور نیک اعمال کی تکمیل کروں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے کسی نے پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ فرمایا، قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں، یعنی درخت پھل سے اور انسان اپنی تعلیم سے پہچانا جاتا ہے۔ قرآن مجید سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شناخت کرو۔ قرآن مجید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا ہے۔ زمانے کی سچی تاریخ بتلاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود سراپا رحمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق۔ ایک حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری دینے والے اور نافرمانوں کو ڈرانے والے تھے، سب کام اللہ پر چھوڑ دینے والے، عادت میں نرم اور گفتگو میں شیریں تھے، نہ کرخت مزاج تھے، نہ بلند آواز سے بولتے تھے، نہ بدی کا بدلہ بدی سے دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام قوم اور مذہب کی خامیوں کو درست کرنا اور اللہ کی وحدانیت کو قائم کرنا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اندھوں کو آنکھیں، بہروں کو کان اور غافل دلوں کو بیداری عطا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خوبی سے آراستہ، ہر خلق کریم سے سرفراز تھے۔ سکینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس، نیکوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شعار، صدق و وفا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت، عفو و احسان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت، عدل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سچائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت تھی۔ ہدایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنما، ملت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام اور احمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضلالت کے بعد ہدایت دینے والے، جہالت کے بعد علوم سکھانے والے، گمناموں کو عزت دینے والے، بے سہارا لوگوں کو سہارا دینے والے تھے، قلت کو کثرت اور تنگ دستی کو غنیمت میں بدلنے والے تھے۔ خدا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اختلاف کے بجائے اتفاق بخشا، پھٹے ہوئے دلوں کو الفت عطا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بہترین امت ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام لوگوں کو ہدایت دینا ہے۔ ایک یہودی کا قرض۔ ایک یہودی کو قرض لینا تھا، وعدے کے دن ابھی باقی تھے۔ اس نے راہ چلتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گریبان پکڑ لیا اور کہا، میرا قرض ادا کرو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا، اس گستاخ کو قتل ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں عمر، تم مجھے خوبصورتی سے ادا کرنے کو کہو اور اسے تقاضے کا اچھا طریقہ بتاؤ۔ پھر یہودی کی طرف متوجہ ہو کر مسکرا کر فرمایا، ابھی تو وعدے کے دن باقی ہیں۔ ایک گمار کا واقعہ۔ ایک گمار نے پیچھے سے آ کر زور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کھینچی۔ اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک سرخ ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پلٹ کر دیکھا تو وہ بولا، میری مدد کرو، میں غریب ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے ایک اونٹ، جو کا اور ایک کھجور کا دے دو۔ یہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کے معمولات اور اخلاق کریمہ، جو قیامت تک انسانیت کے لیے رہنمائی کا سرچشمہ ہے۔